बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम मेरे मुसलमान भाइयों, बहनों, बेटियों, बेटों, बुज़ुर्गों, दोस्तों। आपको मालूम है कि 28 सफ़र को सैयदना इमाम हसन अलैहिस्सलाम जो थे उनकी शहादत का दिन है। इमाम हसन अलैहिस्सलाम का मकाम और मर्तबा जो है उसको तो हम जान ही नहीं सकते कि जिनका जोड़ा जो था पहला वो अर्श से आया था, जिनका लिबास अर्श से आया था, जिनका नाम भी जो था वो जन्नत से आया था, और जो दोष मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर खेलते थे। और रहमत कौनैन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कई मरतबा इरशाद फरमाया था कि हसन मुझसे है, मैं हसन से हूँ। जिसने हसन से मोहब्बत की उसने मुझसे मोहब्बत की, जिसने हसन से बुग़्ज़ रखा उसने मुझसे बुग़्ज़ रखा। और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उनको सूंघते थे और कहते थे मेरे ये जन्नत के फूल हैं। तो जन्नत का फूल और सैयदा ज़हरा जो है वालदा जिनकी सैयदा ज़हरा बतूल, उनके मकामात का कौन अंदाज़ा कर सकता है। वो जन्नत के नौजवानों के सरदार हैं। और सबसे बढ़ के ये कि शबीह मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हैं। सैयदना सिद्दीक़ अकबर उनको देखते थे तो सैयदना अली से आप फरमाते कि ये कसम खा के कहते ये तो बिल्कुल हू बहू रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शबीह मुबारक है। इमाम हसन अलैहिस्सलाम को इमाम हजर अस्कलानी रहमतुल्लाह अलैह ने लिखा कि बचपन से ही वो लौह महफूज को पढ़ लिया करते थे। इसीलिए जब सैयदना अली मुर्तज़ा शेर खुदा को इब्ने मुलजम ज़ालिम ने शहीद किया था तो आपने जब खिलाफत का मनसब संभाला तो आपने फरमाया कि हमारे ख़ानदान के जो बाद में आने वाले होंगे उनको भी या तलवार से जो है वो शहीद किया जाएगा, जहर खुरानी से शहीद किया जाएगा। आप देख लें जितने इमाम उनके बाद आए हैं सबको, इमाम अली मकाम को जो है वो तलवार से शहीद किया, इमाम ज़ैनुल आबिदीन को जहर से करते चले जाए, इमाम मोहम्मद बाकर की, इमाम जो है जाफ़र सादिक की, सब का ज़िक्र करते चले जाए, आपको पता चलेगा कि उन सब को या तो तलवार से शहीद किया गया या ज़ालिमों ने उनको जहर दे के शहीद किया। सैयदना इमाम हसन अलैहिस्सलाम की करामात और आपकी सखावत के इतने वाक़यात और आपके ज़ुहद व तक़वा और इबादत के उस पर एक जो है बहुत बड़ा वॉल्यूम तैयार हो सकता है। मैं एक तो आज ये अर्ज़ करना चाहता हूँ कि इमाम इब्न असाकर रहमतुल्लाह अलैह ने हज़रत आमश रज़ी अल्लाह ताला अन्हो के हवाले से लिखा है कि उन्होंने फरमाया कि इमाम हसन अलैहिस्सलाम की कब्र मुबारक जो थी उस पे एक बदबख्त ने जो अहले बैत अतार से बुग़्ज़ रखता था उसने कोई गंदगी फेंक दी थी। कहते जूँ ही उसने ये फ़ेल किया तो वो बिल्कुल उसी वक्त पागल हो गया था और वो गलियों में फिरता था और वो कुत्ते की आवाज़ निकालता था, वो इंसानों की तरह बातें नहीं करता था बल्कि वो भौंकता था। तो इमाम हसन अलैहिस्सलाम की वो शान पाक है, इनका अदब और एहतराम मैं हमेशा कहा करता हूँ कि हम पे फ़र्ज़ भी है और हम पे कर्ज़ भी है। इसी तरह इमाम हसन अलैहिस्सलाम की जो करामात हैं कि आप जा रहे थे एक मरतबा सफ़र में, हज़रत अब्दुल्ला बिन ज़ुबैर आपके साथ थे और काफ़िला था और लोग भी साथ थे। रास्ते में एक बाग था खजूरों का, वहाँ जब रुके तो देखा सारी खजूरें जो थी वो खुश्क और पुरानी हो गई थी और बिल्कुल वो बाग बियाबान और उजाड़ हो चुका था। तो इमाम हसन अलैहिस्सलाम से अब्दुल्ला बिन ज़ुबैर ने अर्ज़ किया कि काश यहाँ पे खजूरें होती और हम खा ही लेते। सफ़र की थकन भी थी उनको, किसी लंबे सफ़र पे जा रहे थे। तो इमाम हसन अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि अच्छा खजूरों पे जी चाहता है, खजूरें खाना चाहते हैं आप? उन्होंने कहा बिल्कुल खाना चाहते हैं। आपने फरमाया तो आपने बिस्मिल्लाह पढ़ के एक जो दरख्त था उसकी तरफ इशारा किया और अपना दस्ते अक़दस रखा तो वो खजूरों से लद गया, भर गई खजूरें उस दरख्त के ऊपर। तो तमाम काफ़िले वाले जो थे उन्होंने खजूरें चढ़ के उतारी और सब ने सैर होकर खाई और साथ भी ले ली खजूरें चलते वक्त। तो ये जो इमाम अली मकाम इमाम हसन अलैहिस्सलाम जो हैं इनके लिए करामात तो यूँ समझे कि खिलौना है, क्योंकि वो उनकी रगो रेशे में नूर मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दौड़ रहा है और हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मोजज़ात जो हैं उनका परतौ जो है वो करामत की सूरत में इनसे भी उसका इजहार होता है। तो अहले बैत अतार जो है अल्लाह ताला ने उनको बचपन से ही करामात से नवाजा होता है। इसी तरह आप एक सफ़र में जा रहे थे तो आपके साथ एक खादम था आपका और मक्का मुअज़्ज़मा जा रहे थे पैदल। तो आपको पता है कि आपके पास बहुत सवारियां थी, घोड़े थे, ऊँट थे, लेकिन आपने कभी सवारी पर नहीं गए। लोगों ने पूछा कि जनाब आपके पास सवारी होती है फिर भी पैदल आप हज के लिए जाते हैं। आपने 25 के करीब हज किए थे।
تو آپ فرماتے ہیں مجھے شرم آتی ہے کہ میں اللہ کے گھر کی طرف جاؤں اور میں سواری پہ جاؤں تو میں پیدل جاتا ہوں۔ تو آپ کے پاؤں مبارک متورم ہو گئے تھے، پاؤں پہ سوج آ گئی تھی چل چل کے، اور چھالے بن گئے تھے۔ تو راستے میں خادم نے کہا کہ اب راستے میں تو کوئی ایسا مطب نہیں ہے جہاں سے کوئی دوائی لی جا سکے، کوئی ایسی جگہ نہیں۔ تو آپ نے فرمایا کوئی بات نہیں، جب ہم حرم پاک میں پہنچیں گے وہاں تمہیں ایک حبشی ملے گا اور اس سے تمہیں وہ دوائی ملے گی تیل لگانے کے لیے، اور اس سے ہمارے یہ چھالے درست ہو جائیں گے۔ تو اس نے کہا جی وہ کیسے پتہ ہوگا، کون ہوگا، ہمیں کیسے پتہ چلے گا؟ جب آپ حرم پاک میں پہنچے تو آپ نے انہیں کہا اپنے خادم کو کہ وہ دیکھو وہ آدمی حبشی، اس سے جا کے پوچھو کہ ہمیں دوائی چاہیے پاؤں کے چھالوں کے لیے۔ وہ جب آپ کا خادم گیا تو اس نے کہا کس کے لیے تم مانگ رہے ہو یہ دوائی؟ اس نے کہا کہ ابن رسول جناب امام حسن علیہ السلام کے لیے مجھے چاہیے۔ اس نے کہا بھائی مجھے ان کے پاس لے چلو، میں تو ان کا غلام ہوں، خادم ہوں، ان کا عاشق ہوں، ان کا بڑا میں عقیدت مند ہوں۔ جب وہاں گیا تو کہنے لگا جی یہ، اس نے تیل پیش کیا۔ تو امام صاحب نے فرمایا کہ تم یہ پیسے لے لو۔ اس نے کہا جی میں نے پیسے نہیں لینے آپ سے کوئی، آپ دعا کر دیں، میری بیگم سخت اس وقت درد ذیل میں مبتلا ہے اور بیمار ہے، دعا کریں کہ اللہ تعالیٰ مجھے کوئی اولاد نرینہ اور مجھے اچھی شکل و صورت، اچھے جسامت والا حبشی تھا، کہنے لگا اچھی جسامت والا اللہ مجھے بیٹا دے دے۔ تو سیدنا امام حسن علیہ السلام جو تھے مسکرائے اور آپ نے کہا دعا کی اللہ کی بارگاہ میں، فرمایا کہ تم جاؤ، تمہاری بیگم کو اللہ تعالیٰ بیٹا عطا کرے گا اور جیسی تمہاری خواہش ہے اسی طرح کا ہوگا۔ وہ آدمی دوڑتا ہوا اپنے گھر جاتا ہے اور گھر جا کے دیکھتا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے اسے بیٹا عطا کیا، اور جس طرح کی وہ چاہتا تھا کہ جسامت چاہتا تھا، اس کی حسن جس طرح کا چاہتا تھا، وہ عین بہو اسی طرح کا بچہ تھا۔ تو کہنے کا مطلب یہ ہے کہ امام حسن علیہ السلام کو، جیسے امام حجر عسقلانی رحمۃ اللہ نے فرمایا کہ ان کو لوح محفوظ پہ ان کی نظر ہوتی تھی۔ آپ کو اتنی مرتبہ زہر دیا گیا، یہ جو آخری مرتبہ آپ کو زہر دیا گیا ہے، اس سے پہلے دیا گیا تو کبھی اثر نہیں ہوا، لیکن آخری بار جب آپ کو زہر دیا گیا تو آپ نے فرمایا اب میرا جگر پھٹ گیا ہے اور مجھے لگتا ہے کہ میرا وقت اب آ گیا ہے شہادت کا۔ تو اس وقت آپ نے جو تھی، اس کے بعد آپ کی شہادت ہوئی۔ لیکن آپ دیکھیں کہ امام حسین علیہ السلام آپ سے پوچھتے رہے کہ آپ مجھے بتا دیں قاتل کا نام، آپ کو پتہ ہے آپ کا قاتل کون ہے، لیکن امام حسن علیہ السلام نے فرمایا نہیں، اگر میں نے آپ کو نام بتا دیا تو آپ اس کو قتل کر دیں گے قصاص میں، اور میں نہیں چاہتا کہ اگر خدا نخواستہ وہ آدمی نہ ہوا اور میرے شک کی وجہ سے آپ نے اس کو مار دیا تو یہ ایک ہمارے لیے بڑی سخت بات ہوگی۔ تو صبر کا ان کا یہ عالم تھا۔ امام حسن علیہ السلام جو تھے اتنے صابر تھے کہ دشمن مروان جیسے لوگ بھی جو تھے وہ بھی مانتے تھے کہ یہ صبر کا کوہ صفا تھے۔ تو امام حسن علیہ السلام کے درجات وہ جنت میں ہیں، ان کے تذکار پاک جب ہم کرتے ہیں تو اللہ تعالیٰ کی ہمیں رحمتیں نصیب ہوتی ہیں، چونکہ ان سے محبت کرنے والا جو ہے اس کو جنت کی گارنٹی اللہ کے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم دی ہے۔ اللہ سے دعا ہے اللہ تعالیٰ ہمیں حضور رحمت کونین صلی اللہ علیہ وسلم کی غیر مشروط محبت، لامحدود وفاداری نصیب فرمائے، اہل بیت کا ادب کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ نعرہ لگائیے، اجازت دوں، پاکستان کا مطلب کیا، لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم۔